अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला वबरकातु। उम्मीद करता हूँ कि आप सब अच्छे होंगे, खैर व आफियत से होंगे, और दुआ भी करता हूँ मौला परवरदिगार आप सबको हमेशा खुश रखे और शादो आबाद रखे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ पर दुआओं का सिलसिला जारी है और हम रोज़ाना दुआएं किया भी करते हैं, कराया भी करते हैं, बाकी सबके लिए, मगर खुसूसियत के साथ उन लोगों के लिए जो कमेंट में आकर अपनी किसी भी परेशानी का हमसे ज़िक्र करते हैं, ख़ासकर जो बे औलाद हैं उनके लिए ज़्यादा हमारे यहाँ पर दुआओं का अहतमाम हुआ करता है। तो अगर आप भी किसी परेशानी में मुब्तला हैं, ख़ासकर अगर अभी तक परवरदिगार ने आपको नेक औलाद से नहीं नवाजा है, औलाद जैसी दौलत से नहीं नवाजा है, तो आप अपना नाम या अपनी परेशानी लिख कर जिस लिए आप दुआ कराना चाहते हैं कमेंट में ज़रूर हमसे एक बार आप रब्ता करें। इंशाअल्लाह ताला 10 से 20 लोगों का नाम हम रोज़ाना दुआओं में शामिल करते हैं, उसमें हम आपको भी शामिल करेंगे। दोस्तों साथियों, इस वक्त जो हमारे एपिसोड चल रहे हैं वो हम इस वक्त में ज़िक्र कर रहे हैं बे औलादों के लिए कुरानी वजीफ़े। कुरान पाक अल्लाह तबारक व तआला की मुक़द्दस किताब है और ये वो कुरान है जिसने ये ऐलान फरमाया कि तुम अगर किसी परेशानी में मुब्तला हो, तुम्हें ये कंफर्म करने में दिक्कत आ रही हो कि सही रास्ता कौन सा है, किधर जाएं, क्या चुनें, तो कुरान ने वादा किया है कि तुम मेरे दावन से वाबस्ता रहना, तुम मुझे मजबूती के साथ पकड़े रहना, मैं तुम्हें सीधा रास्ता दिखाने में तुम्हारी रहनुमाई करता हुआ नज़र आऊँगा। तो कुरान पाक वो है जो हमें सही रास्ते पे ले जाता है, कुरान पाक वो है जो हमें बीमारियों से शिफा दिलाता है, कुरान पाक वो है जो हमें किसी भी परेशानी से निकालने में हमारे लिए बहुत बड़ा काम करता है। आज हम आपको कुरान पाक ही का एक बहुत मोतबर, बहुत आसान, बहुत मुजर्रब अमल बताने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारी बहनों ने हमसे ये कहा कि सूरह यासीन हो, सूरह मुज़म्मिल हो, सूरह रहमान हो, ये बड़ी बड़ी सूरतें हैं, हम इनकी तिलावत रोज़ाना अपने घर के अखराजात में या अपने घर के काम में मशगूल रहने के बाद नहीं कर पाते, तो इसलिए हमें कोई छोटा और आसान वजीफ़ा बताया जाए। तो मैंने आज मुनासिब समझा कि कुरान पाक की वो सूरत जो बज़ाहिर तो छोटी है मगर जिसको पढ़ने से पूरे कुरान पाक का सवाब मिला करता है, वो सूरत है सूरह इखलास, जिसको कुल शरीफ की भी सूरत कहा जाता है। कुल हुवल्लाहु अहद, ये जो सूरत है सूरह इखलास, आज मैं इसका वजीफ़ा, इसका विर्द करने का फ़ायदा मैं आपको बताऊंगा। सूरह इखलास वो सूरत है जिसका कि हर मुसलमान को याद होना ही होता है। कोई मुसलमान ऐसा आपको नहीं मिलेगा जो ये कहे कि मेरे कुल शरीफ भी याद नहीं है, चाहे ज़ईफ़ुल उम्र हो, बच्चा हो, जवान हो, चाहे नमाज़ों को पढ़ने वाला हो या कम नमाज़ें पढ़ने वाला हो या बिल्कुल ना पढ़ने वाला हो, कुल अक्सर ज़्यादातर सब लोगों के याद होता है। और कोई भी हमारी बहन ऐसी नहीं होगी जिसके कुल शरीफ याद नहीं होगा, कुल शरीफ सबके याद होता है। मैं कुल शरीफ को पढ़ने का तरीक़ा और किस वक्त में पढ़ना है ये मैं आज आपको बताने वाला हूँ। देखें, अगर हम सोने को नहीं जानेंगे, हीरे को नहीं जानेंगे, तो चाहे उसका ढेर हमारे पास लग जाए, जब हमें उसकी कदर नहीं पता, उसकी कीमत नहीं पता, उसकी अहमियत नहीं पता, तो हम उसकी ना कदर करेंगे ना अहमियत जानेंगे। जब हमें पता ही नहीं तो जानेंगे क्या। कुल शरीफ बज़ाहिर हमारे सबके याद है, मगर उसकी अहमियत, उसका मकाम और उसके अंदर क्या ताकत है, अगर ये हमें पता ही नहीं है तो हम उसकी अहमियत को समझेंगे क्या। तो इसीलिए कुल शरीफ की अहमियत को जानने के लिए 2 मिनट की बात और है, आप यहाँ लगे रहें, सुनते रहें, और मैं जो आज आपको बताऊँगा इंशाअल्लाह ताला बे औलाद एक मरतबा इसको ज़रूर आजमाएं, एक मरतबा सिर्फ। आपने नापाकी के दिनों से जब पाकी के दिनों में आना है, ये मैं जो अमल बताऊँगा ना, ये मेरी बहनों को ख़ास करके करना है, बीवियों को ख़ास करके करना है, जो बे औलाद हैं उनके लिए। आपने जब नापाकी के दिनों से पाकी के दिनों में गुस्ल करके आना है, आज आपने गुस्ल किया, आज ही रात से आपने ये वजीफ़ा शुरू कर देना है इशा की नमाज के बाद से। और आपने अव्वल में थोड़ा सा काम करना है कि बज़ाहिर चाहे 10 ही रुपए क्यों ना हो,
آپ اپنا صدقہ نکال کر کسی غریب کو دے دیں۔ کوئی غریب صدقہ لینے کے لائق اس وقت آپ کے پاس نہ ہو تو اسے ایک جگہ الگ رکھ دیں، تاکہ جو آپ کو اس لائق ملے تو یہ اس کا حق اسے آپ دے دینا۔ آپ صدقہ نکالیں، صدقہ بہت بلاؤں کو، پریشانیوں کو ٹالتا ہے نا۔ اور اس کے بعد میں آپ کو بعد نماز عشاء کی نماز آپ کو پڑھنا پڑے گا، اور وضو کر کے عشاء کی نماز پڑھیں گے، مصلی پر بیٹھیں گے۔ آپ نے اول آخر ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک مرتبہ پڑھ لیں یا 3 مرتبہ پڑھ لیں، اگر وقت زیادہ ہو تو 3 مرتبہ پڑھ لیں، کم ہو تو 1 مرتبہ پڑھ لیں۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں، اور جو ہے اول آخر ایک مرتبہ، اور بیچ میں بسم اللہ شریف کے ساتھ 41 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر لیں۔ کس طریقے سے؟ درود پاک جو بھی آپ چاہیں وہ یاد کر کے پڑھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کے پاس درود پاک ہو۔ سب سے چھوٹا درود پاک ہے صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ اسے بھی پڑھ سکتے ہیں ایسے: صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ آپ ایسے 1 مرتبہ ہو گیا، اور اب دوبارہ پڑھ لیں اسی طریقے سے، تو آپ اس کو 41 مرتبہ پڑھ کے آخر میں ایک بار درود پاک اور پڑھ لیں، اور جو ایک گلاس پانی آپ نے سامنے رکھا ہے پھر اس پہ دم کر دیں۔ شوہر آپ کے پاس ہو تو آدھا اسے پلا دیں، آدھا خود پی لیں۔ شوہر نہ ہو تو آدھا بھی خود پی لیں، اور شوہر کا تصور کر کے اس کے حصے کا بھی آپ ہی پی لیں۔ اور یہ 41 دن آپ کو ریگولر کرنا ہے۔ بعد نماز عشاء آپ کو 41 دن پڑھنا ہے۔ اگر ناپاکی کے دن بیچ میں آ جائیں تو اپنے شوہر سے پڑھوا لیں، نہیں تو الحمدللہ آپ یہ وظیفہ کریں گے تو یہ جو مہینہ ہوگا آپ کی خوشی کا مہینہ ہونے والا ہے۔ آپ کا جو سپنا ہے والدین بننے کا، وہ انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے پورا ہو جائے گا۔ اور جو ہے ان 41 دنوں میں اپنے شوہر کے ساتھ آپ کو ہم بستری کرنا ہے، ایک نہ ایک دو 3 مرتبہ، اور اپنے شوہر کی موجودگی میں آپ شروع کریں تو بہتر رہے گا، تاکہ 1-2 مرتبہ آپ اپنے شوہر کے ساتھ وظیفہ جوزیت کو ادا کر لیں، اور پڑھنے کے بعد میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کیا کریں، سورہ اخلاص کا وسیلہ دے کر، قرآن پاک کا وسیلہ دے کر، اہل بیت کا وسیلہ دے کر، پروردگار کی بارگاہ میں رو رو کر، آنسو بہا بہا کر، گڑ گڑا کر کے دعائیں کیا کریں، کیونکہ پروردگار دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ 41 مرتبہ سورہ اخلاص روزانہ پڑھیں، 41 دن تک لگاتار پڑھیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو اسی وظیفے سے آپ کو نیک اور فرمانبردار اولاد ہوگی۔ میں دعا کرتا ہوں پروردگار جو ہماری اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں بے اولاد ہیں، مولا تو انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ پریشانی میں مبتلا ہے تو پریشانی سے ان کی پروردگار حفاظت فرما، اور اگر بیماری میں مبتلا ہے مولا تو انہیں شفاء کاملہ عاجلہ و تامہ عطا فرما۔ جتنے بھی بے اولاد جوڑے ہیں مولا پروردگار تو سب کو نیک اور صالح اولاد سے مالا مال فرما۔ آئیے چلتے ہیں، پھر ملیں گے کسی اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔